नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामीन अस्सलामु अलैकुम। आज हम हल्दी के कीमती फ़वाइद बयान करेंगे। कुदरत का अनमोल तोहफ़ा हल्दी ख़ानदान अदरक का एक पौधा है जिसकी सुर्खी माइल जर्द नबाताती जड़ें बतौर मसाला और दवा कसरत से इस्तेमाल की जाती हैं। ये जनूब मगरबी हिंद का मकामी पौधा है। ये सदाबहार पौधा इन इलाकों में खूब परवरिश पाता है जहाँ सालाना काफ़ी माकूल बारिश होती है और दर्जा हरारत 20 से 30 सेंटीग्रेड के दरमियान रहता है। सायादार ज़मीनों में हल्दी की काश्त से शानदार पैदावार हासिल होती है। काश्तकार बागात वाली ज़मीनों में भी हल्दी काश्त करके इजाफी आमदनी हासिल कर सकते हैं। इसकी फ़ी एकड़ शरह बीज 12 से 15 मन तक होती है। इसका पौधा 1 मीटर तक बुलंद होता है जिसके पत्ते 15 से 115 मिलीमीटर लंबे और 38 से 35 मिलीमीटर चौड़े, किसी हद तक बैजवी शक्ल लिए हुए लंबूतरे होते हैं और इनका आखिरी सिरा कदरे नोकीला होता है। दिसंबर के आखिर में जब हल्दी के पत्ते सूखने लगते हैं तो हल्दी के खेत को हल्का पानी लगाकर 3-4 रोज़ के बाद फसल को उखाड़ लिया जाता है और वत्तर यानी नमी हालत में पत्ते काट कर अलग करके हल्दी की गंडियों को अच्छी तरह साफ़ करके पानी में 1 घंटा तक उबाला जाता है। इसके बाद पानी से निकाल कर धूप में सुखाया जाता है। ये गंडियाँ 8 से 10 दिन में खुश्क हो जाती हैं। अबर आलूद मौसम में हल्दी की गंडियों को साफ़ करके सरसों का तेल लगाकर दाने भूनने वाली भट्टियों में 8 से 10 मिनट तक भुना जाता है। इस तरह ये गंडियाँ 2 से 3 दिन में खुश्क हो जाती हैं। हल्दी को पॉलिश करने के लिए खुश्क की हुई गंडियों को ऐसे ड्रम में जिसमें छोटी छोटी छुरियाँ लगी होती हैं घुमाया जाता है, जिससे गंडियों का ऊपर वाला छिलका उतर जाता है और हल्दी चमकदार और खूबसूरत दिखाई देती है। पॉलिश की हुई हल्दी को डब्बों में बंद करके साफ सुथरे और हवादार कमरे में स्टोर कर ली जाती है। इनकी ज़र्द से माल्टाई रंग की खुशबूदार जड़ें काफ़ी शाखदार और गोल होती हैं। इनका जायका वाज़े तौर पर फीका, हल्का तल्ख और थोड़ा चटपटा होता है जिसमें से राई जैसी बू आती है। इन खुश्क जड़ों को सफूफ खानों और दवाओं में इस्तेमाल किया जाता है। हल्दी जनूबी एशियाई खानों का एक अहम जुज़्व है और इसे अमूमन खाने को खुश रंग बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। वैदिक तिब में इसे बतौर दवा हज़ारों सालों से इस्तेमाल किया जा रहा है। हल्दी का इस्तेमाल बतौर दवा तो बाद में शुरू हुआ। इब्तिदा में इसे रंग के तौर पर ही इस्तेमाल किया जाता था। कुरून वस्ता में यूरोप में इसे ज़ाफ़रान के मुतबादल के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। कुरून वस्ता में यूरोप में इसे ज़ाफ़रान के मुतबादल के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। हल्दी का इस्तेमाल सिर्फ खानों दवाओं में ही नहीं बल्कि केक, मिठाइयों और फलों के जूसेस और दीगर कई अशियात की तैयारी में किया जाता है। कीमियावी तज्ज़िये के मुताबिक हल्दी में पोटाशियम, कैल्शियम, फास्फोरस, फुलाद, सोडियम के अलावा विटामिन A, B, C बड़ी मिकदार में मौजूद होते हैं। इसमें शामिल पोटाशियम दिल और ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद देता है और इसमें शामिल आयरन खून के सुर्ख खिलियों को बढ़ाता है। खून की कमी दूर करने के अलावा ये खून को साफ भी करती है। हल्दी भारत और पाकिस्तान में आम काश्त की जाती है। हल्दी की सबसे ज़्यादा पैदावार भारतीय रियासत आंध्र प्रदेश में होती है। इस रियासत का शहर नाज़िमाबाद हल्दी की तिजारत में मरकज़ी हैसियत रखता है। पाकिस्तान का ज़िला कसूर हल्दी की पैदावार के हवाले से काफ़ी शोहरत रखता है। मेथी की तरह कसूर की हल्दी भी वैरायटी और मयार में दुनिया भर में अपनी शनाख्त रखती है। अप्रैल से मई का महीना इसकी काश्त के लिए मौजू है। हल्दी दाफ़ा फूनत
اینٹی سیپٹک، اس میں اینٹی وائرل اور اینٹی فنگل خصوصیات پائی جاتی ہیں، اس لیے متعدی امراض میں فائدہ مند ہے، اور اسی وجہ سے چوٹ، درد اور اندرونی سوزش انفیکشن میں ہلدی کا بیرونی اور اندرونی استعمال صدیوں سے کیا جا رہا ہے۔ جلے ہوئے اور عام زخموں کے علاج کے لیے اسے تیل زیتون یا سرسوں یا السی یا ناریل میں ملا کر استعمال کیا جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہلدی میں بہت شفا رکھی ہے، کیسا بھی زخم ہو اس پیسٹ کو لگانے سے ہفتہ 10 دن میں خشک ہو کر بھر جاتا ہے۔ یہ عشوب چشم میں بھی استعمال ہوتی ہے، یہ خون کو پتلا کرتی ہے، خون کی روانی کو بہتر بناتی ہے اور رگوں میں خون کا انجماد روکنے میں مفید ہے۔ ہلدی کھانا ہضم کرنے میں مدد دیتی ہے، تیزابیت کے ازالہ کی مخصوص دوا ہے، اسی لیے اسے معدہ اور امعاء کے زخموں، السر، گلے کی سوزش، جوڑوں کی سوزش اور درد گٹھیا کے لیے فائدہ مند ہے۔ محافظ جگر ادویہ میں اسے ممتاز مقام حاصل ہے۔ جگر کی سوزش یعنی ہیپاٹائٹس اور یرقان میں اس کا استعمال بہت زیادہ ہے۔ یرقان میں دہی اور لسی بڑی مفید رہتی ہے، لیکن اگر یرقان میں دہی میں ہلدی ملا کر کھائی جائے تو زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ مصفی خون خصوصیت کی حامل ہونے کی وجہ سے اسے پھوڑے، پھنسیوں، خارش اور دیگر جلدی امراض میں عام استعمال کیا جاتا ہے۔ جلد کی حفاظت، اس کی خوبصورتی بڑھانے اور اسے برقرار رکھنے کے لیے ابٹنوں میں اس کا استعمال عام ہے۔ شادی بیاہ کے موقع پر جلد کی تابانی میں اضافہ کے لیے بھی اسے دودھ میں ملا کر خوب استعمال کیا جاتا ہے۔ پیشاب کی جلن، سوزش اور سوزاک کے علاج میں استعمال ہونے والے بہت سے نسخوں کا جزو اعظم ہے۔ نئی سائنسی تحقیق کے مطابق ہلدی یادداشت کی کمزوری کے عارضہ، الزائمر اور دل کے امراض سے بچاؤ میں بھی مدد دیتی ہے۔ یہ دماغ کی آکسیجن کے حصول کی صلاحیت کو بڑھاتی ہے، جس کی وجہ سے دماغی افعال میں بہتری پیدا ہوتی ہے۔ ہلدی میں قدرتی طور پر موجود اہم جزو کرکمین دماغی انحطاط کے باعث لاحق ہونے والی مرض الزائمر، جو عموماً معمر افراد کو لاحق ہوتا ہے، کے علاج میں کافی فائدہ مند ہے۔ اس مرض کی ابتدا میں یادداشت کمزور ہوتی ہے، پھر وقت گزرنے کے ساتھ مریض اپنے قریبی عزیزوں کی پہچان تک کھو بیٹھتا ہے اور اپنے روزمرہ کے معاملات ادا کرنے کے قابل بھی نہیں رہتا۔ اس بیماری کی وجہ دماغی خلیوں میں پروٹین کا انجماد ہے، جس سے خلیوں کے درمیان برقی رابطوں میں تعطل پیدا ہونے لگتا ہے، جبکہ کچھ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس مرض میں دماغ کے متاثرہ خلیے اپنا کام چھوڑ دیتے ہیں۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ ہلدی دماغ میں نئے اعصابی ریشوں کے بننے کا عمل تیز کر دیتی ہے، جس سے دماغی انحطاط کی رفتار سست پڑ جاتی ہے۔ اس طرح یہ دماغی کمزوری دور ہو کر یادداشت بہتر ہو جاتی ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق ہلدی فالج کے علاج میں بے حد معاون ہے۔ فالج کے بعد دماغ کے خلیوں کو متحرک کرنے میں مدد دیتی ہے اور ان کی حفاظت کرتی ہے۔ ہلدی سے تیار کی جانے والی دوا دماغ کے خلیوں تک پہنچ کر پٹھوں اور دماغی مسائل کو حل کرتی ہے۔ ہلدی نہ صرف الزائمر اور فالج میں مفید ہے، بلکہ یہ بے خوابی کا بھی عمدہ علاج ہے۔ یہ خوف اور دیگر کئی نفسیاتی بیماریوں میں بھی مؤثر ہے۔ ماہرین نفسیات کی ایک تحقیق کے مطابق ہلدی نہ صرف دماغ میں موجود کسی بھی قسم کے نفسیاتی خوف کو ختم کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے، بلکہ ہلدی ذہن میں پیدا ہونے والے نئے خوف کو بھی روکتی ہے۔ جو لوگ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر اور دیگر نفسیاتی عدم توازن کا شکار ہو کر خوف میں مبتلا ہوں، تو ایسے افراد کے لیے ہلدی سے تیار کردہ غذائیں انتہائی مفید ہیں۔ علاوہ ازیں ہلدی میں یہ خاصیت موجود ہے کہ یہ آپ کے دماغ سے برے واقعات کو بھلانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ سٹی یونیورسٹی نیو یارک میں کی گئی تحقیق میں یہ پتہ چلا ہے کہ ہلدی برے واقعات کو دماغ سے مٹا سکتی ہے۔ ہلدی نفسیاتی اور ذہنی بیماریوں کے علاج کے لیے مارکیٹ میں موجود بیشتر انگریزی ادویات سے زیادہ
मौसर साबित होती है। मसलन ज़हनी दबाव डिप्रेशन के इलाज में इस्तेमाल होने वाली अंग्रेज़ी दवा प्रोज़क की निस्बत हल्दी कहीं ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तहकीकाती नताइज के मुताबिक सिर्फ प्रोज़क लेने वालों में 64.7%, जबकि हल्दी का सफ़ूफ इस्तेमाल करने वालों में 62.5% और हल्दी और प्रोज़क का मुरक्कब इकट्ठा लेने वालों में 77.8% बेहतरी आई। इन नताइज के मुताबिक हल्दी फ़ायदेमंद होने का फ़ीसदी तनासब प्रोज़क से थोड़ा कम है, लेकिन इसके बावजूद मुहक्किकीन हल्दी को ज़्यादा फ़ायदेमंद करार देते हैं, क्योंकि प्रोज़क के बरक्स हल्दी के इस्तेमाल से कोई ज़िमनी असरात यानी साइड इफ़ेक्ट ज़ाहिर नहीं होते हैं। अलावा यहीं हल्दी दीगर कई अमराज में इस्तेमाल होने बहुत से अंग्रेज़ी दवाइयात से बेहतर नतीजे देती है। मसलन खून पतला करने वाली अद्वियात, मसलन एस्प्रिन, जोड़ों के दर्द की अद्वियात, दाफ़े दर्द अद्वियात, दाफ़े सोजिश अद्वियात, दाफ़े डिप्रेशन मसलन प्रोज़क, दाफ़े ज़ियाबीतस मसलन मेटफॉर्मिन, कोलेस्ट्रॉल कम करने वाली अद्वियात मसलन लिपीटर, सेट्राइड। तहकीक से पता चला है कि हल्दी मुज़र सेहत कोलेस्ट्रॉल की सेहत को कम करती है। इसमें शामिल पोटाशियम ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद देता है। इस तरह हल्दी के इस्तेमाल से दिल के अमराज का ख़तरा कम हो जाता है। बाईपास सर्जरी के दौरान खून के बहाव में तवील कमी की वजह से दिल के पट्टों को नुकसान पहुंच सकता है, जिससे मरीज़ के लिए दिल के दौरे का ख़तरा बढ़ जाता है। सर्जरी से कुछ दिन पहले हल्दी का इस्तेमाल सर्जरी के दौरान दिल के दौरे के खदशे को 65% तक कम कर देता है। एक और साइंसी तहकीक से यह भी मालूम हुआ है कि हल्दी कैंसर के खिलाफ मुज़ामत रखती है। ये सरतानी खिलियात को ख़त्म करने की सलाहियत रखती है। ये बहुत से कैंसर्स मसलन छाती, गले, फेफड़ों, प्रोस्टेट, जिगर के सरतान के अलावा खून के सरतान के इलाज और इससे बचाव के लिए भी मुफीद है। साइंसदानों के मुताबिक हल्दी में कुदरती तौर पर पाया जाने वाला कीमियाई मादा करक्यूमिन कैंसर ज़दा खिलियात की अफजाइश को कम करने की सलाहियत रखता है। ये मनाती निज़ाम को मजबूत करके कैंसर के इलाज में मुआवन होता है। करक्यूमिन एंटीऑक्सीडेंट, एंटी म्यूटाजन और एंटी कार्सिनोजन खसूसियात का हामिल है। म्यूटाजन वो केमिकल मादे हैं जो जिस्म के खिलियात में बिगाड़ पैदा करते हैं और इन अबनॉर्मल खिलियात की वजह से कैंसर जैसी बीमारियां भी हो सकती हैं। तंबाकू नोशी में भी म्यूटाजन की मिक़दार बढ़ जाती है। साइंसदानों का कहना है हल्दी का रोज़ाना इस्तेमाल म्यूटाजन की मिक़दार को नुमायां तौर पर कम करता है। इस तरह हल्दी एक ऐसे मौसर एंटी म्यूटाजन के तौर पर सामने आई है जो कैंसर, जिगर, प्रोस्टेट, छाती, फेफड़ों और गले के कैंसर के इलाज, इससे तहफ़्फ़ुज़ और तंबाकू नोशी के मुज़र असरात के लिए ज़ायल करने के लिए इंतहाई मुफीद है। मुहक्किकीन के मुताबिक हल्दी इन हार्मोन्स के असरात को मसदूद कर देती है जो सरतान की गिल्टियाँ बनाने में मदद करते हैं। कीमोथेरेपी के दौरान इसके मुज़र असरात के अज़ाला में इसका इस्तेमाल मुफीद है। इसके इस्तेमाल से कैंसर ज़दा खिलियात पर कीमोथेरेपी ज़्यादा मौसर होती है। हल्दी ज़ियाबीतस में भी मुफीद है। ये जिगर में ग्लूकोज़ की पैदावार को कम करके खून में ग्लूकोज़ की सतह को कम करती है और इंसुलिन मिक़दार को इत्तदाल पर लाती है। ज़ियाबीतस में इस्तेमाल होने वाली अद्वियात के असर को बढ़ा देती है। ये मरूफ अंग्रेज़ी दवा मेटफॉर्मिन से 400 गुना से ज़्यादा मौसर है। ज़ियाबीतस के मरीज़ों में ये एंटी ज़ियाबीतस और एंटी ऑक्सीडेंट के तौर पर काम करती है। इस मकसद के लिए गर्म दूध में कच्ची हल्दी उबालकर या हल्दी का सफ़ूफ 1 चम्मच मिलाकर पीने से फ़ायदा मिलता है। यही दूध अंदरूनी चोटों, हड्डियों के बुरबुरेपन, नज़ला, ज़ुकाम और खांसी में भी मुफीद है। नज़ला, ज़ुकाम और खांसी के लिए इस दूध में 1 चम्मच देसी घी का शामिल कर लें। हल्दी चूँकि कुदरती एंटीसेप्टिक दवा है, इसलिए ज़ियाबीतसी ज़ख्मों में इसके अंदरूनी हल्दी मिला दूध और बैरूनी
ہلدی تیل کا پیسٹ استعمال سے زخم جلد بھر جاتے ہیں۔ شوگر کی وجہ سے دانتوں مسوڑوں میں بہت سوزش اور ورم کی وجہ سے کھانے پینے سے شدید تکلیف ہو رہی ہو تو زیتون کا تیل ہلکا سا گرم کریں اور اس میں ½ ٹی اسپون ہلدی ڈال کر صاف ستھری روٹی کا ٹکڑا ہلدی اور زیتون سے لتھڑ کر مسوڑوں کے آس پاس منہ میں لگا لیں۔ بہت پانی نکلے گا اور یہ عمل دن میں 3-4 بار کریں۔ بہت زود اثر ٹوٹکا ہے۔ ہلدی، نمک اور سرسوں کا تیل ملا کر اس سے روزانہ دانت صاف کرنے سے دانت صاف ہوتے ہیں۔ دما متاثرین کے لیے نصف چمچ شہد میں 1/4 چائے کا چمچ ہلدی ملا کر کھانے سے فائدہ ملتا ہے۔ نسخہ جات: 1. کینسر میں ہلدی اور دماسا ہم وزن کا سفوف صبح دوپہر شام ہمراہ تازہ پانی استعمال کریں۔ اسے کیپسول میں ڈال کر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ بفضل ربی انتہائی مفید ہے۔ گرم مزاج شوگر کے مریضوں کے لیے بھی انتہائی مفید ہے۔ خون میں شوگر کی سطح کو نارمل رکھتا ہے۔ مسلسل استعمال کریں۔ نمبر 2. سرطان جگر یعنی جگر کا کینسر، چھاتی، منہ اور ہڈیوں کے سرطان میں یہ نسخہ استعمال کریں۔ ہلدی، سلموں اور پشتہ سنکھ تینوں ہم وزن 1 ماشا 00 کا کیپسول صبح دوپہر شام کھانے کے بعد دودھ کے ساتھ 3 ماہ تک استعمال کریں۔ سرطان جگر کے علاوہ یہ چھاتی، منہ، ہڈیوں کے سرطان کے لیے بھی مفید ہے۔ اس کے علاوہ یہ 18 سیرم ٹرائی گلیسرائڈک میں بھی نفع بخش ہے۔ 18 کے لیے اسے 6 ماہ تک استعمال کریں۔ نوٹ: کینسر میں دونوں نسخے اکٹھے بھی استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ 3. سوزاک میں ہلدی اور آملہ کا ہم وزن سفوف 1 ماشا کی مقدار میں دن میں 3 دفعہ استعمال کریں۔ اس کے علاوہ 100 گرام ہلدی کو 1 کلو روغن زیتون میں ملا کر جلا لیں۔ یہ 3/4 چمچ 20 قطرے مذکورہ نسخہ کے ساتھ استعمال کریں۔ یہ تیل کینسر کے مریضوں کے لیے بھی انتہائی مفید ہے۔ نمبر 4. ہلدی کا ایک بنیادی نسخہ جو مضمون میں بیان کیے گئے امراض میں استعمال کیا جاتا ہے درج ذیل ہے۔ ہلدی، ملٹھی اور سونف ہم وزن سفوف بنا لیں۔ درجہ ذیل امراض میں 1 ماشا دن میں 3 دفعہ تازہ پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ معدہ، امعاء، انتڑیوں کے زخموں، السر میں اس میں 1/4 جزو گوند کیکر ڈال کر 1 ماشا کی مقدار میں خالی پیٹ ہر کھانے سے 15 منٹ پہلے استعمال کریں۔ گردوں اور مثانہ کی انفیکشن، پیشاب میں خون اور پیپ آتی ہو، ڈائلسس، پیشاب میں جلن ہو اور سوزاک کا مرض لاحق ہو تو بنیادی نسخہ میں 1/4 جزو گوکھرو بکھڑا شامل کر کے 1 ماشا کی مقدار میں صبح دوپہر شام تازہ پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ اس کے استعمال سے ڈائلسس کے وقفے میں کمی آتی ہے۔ سوزاک میں اس کے ساتھ اوپر مذکور روغن ہلدی بھی استعمال کریں۔ ہیپاٹائٹس میں بنیادی نسخہ میں 1/4 جزو تخم کاسنی شامل کریں اور 1 ماشا کی مقدار میں دن میں 4 مرتبہ عرق مکو اور کاسنی اور شربت دینار کے ساتھ استعمال کریں یا اسکابا کے ساتھ استعمال کریں۔ مکو 2 تولہ، کاسین کے بیج 1 تولہ، سونف 1 تولہ، شربت دینار 2 چمچ، 1 کلو پانی لیں۔ اوپر کی تینوں چیزیں ڈال کر پکنے کے لیے رکھ دیں۔ جب 1 کپ پانی رہ جائے تو اتار کر شربت دینار مکس کر کے نیم گرم پی لیں۔ نمبر 5. ہلدی کا ایک اور مفید نسخہ۔ ہلدی 50 گرام، کچور 50 گرام لیں۔ دونوں چیزیں پہلے سے پسی ہوئی نہ ہوں۔ خود سفوف بنائیں۔ یہ سفوف آدھا چمچ اور 1 سے آدھا چمچ دیسی گھی، 1 کپ گرم میٹھے یا پھیکے دودھ میں ملا کر صبح دوپہر شام یا صرف صبح شام چسکی لے کر پئیں یا آدھا چمچ دن میں 3 بار پانی یا دودھ کے ساتھ ویسے ہی استعمال کریں۔ یہ نسخہ جوڑوں، پٹھوں اور کمر کے درد یا ایسے لوگ جو دن رات اپنے جسم کے دردوں میں تھکے اور الجھے رہتے ہیں اور ان کا جسم ہر وقت جکڑا رہتا ہے، کندھے کھچے رہتے ہیں، گردن کھچی ہوئی، اعصاب کھچے ہوئے، ٹانگوں میں درد، جی چاہے مجھے کوئی دبائے یا رات کو سوتے وقت بار بار بستر پر ٹانگیں پٹکنا اور حاملہ عورتوں کے لیے بہت لاجواب ہے۔
حاملہ خواتین گرم دودھ کے ساتھ چند ہفتے یا چند مہینے دن میں 2-3 بار استعمال کریں۔ پرانی لکوریا کمر کے درد اور حمل کے بعد کی تکالیف کو دور کرنے کے لیے بہترین ہے۔ یہ دل کے مریضوں کے لیے جن کا خون گاڑھا، کولیسٹرول، یوریا، یورک ایسڈ بڑھ چکا ہو، معدے کے پرانے مریض جن کے معدہ اور آنتوں میں انتہائی السر ہو، بہت زیادہ شراب پینے والے، باہر کے کھانے کھا کر معدہ برباد کرنے والے، ان سب کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ نمبر 6، ہلدی کی خوش ذائقہ چائے یا قہوہ بھی درجہ ذیل طریقے سے بنا کر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ 1 کپ کوکونٹ ملک، 1 کپ پانی، 1 ٹیبل سپون دیسی گھی، 1 ٹیبل سپون شہد اور 1 ٹیبل سپون ہلدی کا سفور۔ کوکونٹ ملک اور پانی کو 2 منٹ تک ابالیں، پھر اس میں شہد، دیسی گھی اور ہلدی ڈال کر مزید 2 منٹ ابالیں اور چسکیاں لے کر پئیں۔ کوکونٹ ملک نہ ملے تو عام دودھ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ہلدی کا دودھ بنانے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ پہلے گھی میں ہلدی ڈال کر گرم کریں، پھر فوراً ہی اس میں دودھ اور شہد ڈال کر اچھی طرح ابال دیں۔ اس میں کالی مرچ کے 3-4 دانے بھی ڈالے جا سکتے ہیں۔ اس طرح شہد میسر نہ ہو تو چینی ڈال دیں۔ شوگر کے مریض چینی کے بغیر استعمال کریں۔ نمبر 7، ہلدی کے فوائد حاصل کرنے کے لیے یہ حلوہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ کچی ہلدی کا حلوہ شوگر کے مریض استعمال نہ کریں۔ کچی ہلدی آدھا کلو، بیسن آدھا کلو، چینی آدھا کلو، دیسی گھی آدھا کلو، کھویا آدھا کلو، سونف 50 گرام، پستہ 100 گرام، بادام 100 گرام، گوند کنی 100 گرام، کاجو 100 گرام، کمر کس آدھا چائے کا چمچ، دودھ 1 پاؤ۔ ترکیب: کچی ہلدی کو چاپر میں پیس لیں، کڑاہی میں ہلدی اور گھی کو اچھی طرح مکس کر کے ہلکی آنچ پر بھون کر نکالیں۔ ایک الگ کڑاہی میں گھی گرم کریں اور اس میں گوند کنی فرائی کر کے نکال لیں۔ ایک کڑاہی میں بیسن اور گھی ڈال کر بھونیں، پھر اس میں کاجو، پستہ اور بادام ڈال کر مکس کریں۔ اس کے بعد کھویا شامل کریں، ساتھ ہی چینی، دودھ اور الائچی دانہ ڈال کر ہلکی آنچ پر پکائیں۔ اب اس میں الائچی دانہ، گوند کنی اور سونف ڈال کر اچھی طرح مکس کر لیں۔ سرونگ ڈش میں نکالیں، بادام پستہ سے گارنش کر کے سرو کریں۔ نمبر 8، سردیوں میں قوت مدافعت کی مضبوطی، نزلہ زکام اور کھانسی وغیرہ میں درج ذیل قہوہ استعمال کریں۔ اجزاء: ہلدی آدھا چھوٹا چمچ، ادرک 1 چھوٹا ٹکڑا، چائے کی پتی آدھا چمچ، شہد 1 چھوٹا چمچ۔ ان تمام اشیاء کو 1-1.5 کپ تیز گرم پانی میں ڈال کر چمچے سے اچھی طرح ہلائیں اور ادرک کا ٹکڑا نکال کر 1 کپ پانی میں 1 یا 2 بار پینے سے آپ سردی اور اس میں ہونے والی الرجی سے بچے رہیں گے۔ تو معزز ناظرین، سامعین، یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ ہلدی کے بے شمار فائدے ہیں، کافی بیماریوں کا علاج ہے جو ہم نے بیان کرنے کی کوشش کی۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فنعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز ناظرین، سامعین، السلام علیکم۔ آج ہم 1965 کی جنگ میں پاک فوج کے میجر ضیاء الدین عباسی دشمن سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے۔ اسی رات روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک خادم خاص نے کیا خواب دیکھا تھا، آپ کو ایک ایمان افروز واقعہ سنائیں گے۔ نامور کالم نگار مظہر برلاس اپنے کالم میں لکھتے ہیں، میں خاموشی سے ان کی بحث سنتا رہا۔ وہ طرح طرح کے فلسفے بیان کرتے، پھر ان فلسفوں پر بحث کرتے۔ پھر کچھ لبرلز اور کچھ سیاستدانوں نے پاکستان کے متعلق عجیب و غریب باتیں کی، کچھ نے فوج پر بھی تنقید کی۔ میں یہ سب خاموشی سے سنتا رہا۔ وہ سب میری مسلسل خاموشی پر حیران تھے۔ کہنے لگے، کچھ تو کہیے، ہم تو آپ کو سننے بیٹھے ہیں۔ میں نے عرض کیا کہ شیخ ساتھی نے کہا تھا، جواب جاہلاں باشد خاموشی۔ وہ سب
चौंक उठे, मगर यहाँ तो सब पढ़े लिखे थे। मैंने फिर अर्ज़ किया, जी हाँ, मैं इसका मुज़ाहरा देख रहा हूँ। आप सब तालीम याफ्ता हैं, मगर इल्म व अदब से आरी हैं। शायद तहज़ीब ने आपको नहीं छुआ, वरना कुछ तो मुहज़्ज़ब होते। खैर, फिर इनमें से एक ने एलानिया अंदाज में सबको चुप करवाया तो खाकसार ने अर्ज़ किया कि मुझे आजकल के असातिज़ा पर भी अफसोस है, जो दौलत की आरज़ू में डिग्रियां बांटते फिरते हैं, मगर तालिब इल्मों को इल्म व अदब और तहज़ीब से दूर रखते हैं। अल्लाह करे ये दौलत कम अज़ कम तालीम की जान तो छोड़ दे, तालीम को तिजारत बनाने वालों को दूसरे बिजनेस अता हो जाएं। आप सब लोगों के खामोश हो जाने का शुक्रिया। बस साल के आखिरी दिन मेरी आपसे एक ही दरख्वास्त है कि पाकिस्तान से मोहब्बत करो, पाकिस्तान की कदर करो। ऐसे सियासी रहनुमाओं और दानिश्वरों की पैरवी छोड़ दो जो तुम्हें वतन से दूर रखते हैं, जो पाक फ़ौज की खामखा मुखालफत करते हैं। ना तो मैं फ़ौजी हूँ, ना सियासतदान हूँ और ना ही दानिश्वर। एक अदना सा पाकिस्तानी होने के नाते आपसे दरख्वास्त कर रहा हूँ कि पाकिस्तान की कदर करो। पाकिस्तान कुदरत का ख़ास तोहफ़ा है। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़ास मोहब्बत से वजूद में आया है। इसकी बुनियादों में शहीदों का लहू है। इसके कई एक रूहानी पहलू हैं। रूहानियत की दुनिया में ये मुल्क उनका अपना है। मेरी ये बातें सुनकर एक नौजवान खड़ा हुआ। कौन से रूहानी पहलू हैं? मैंने नौजवान को बैठने का इशारा किया, फिर अर्ज़ किया, जिसको पाकिस्तान के रूहानी पहलुओं जिसको पता नहीं, वो इकबाल का कलाम पढ़े। उसे चाहिए कि वो कायदे आज़म के ज़िंदा ख्वाबों को तलाश करे, जंगों में होने वाले वाक़यात पढ़े, सूफ़ी बरकत अली लुधियानवी की बातें सुने। आज साल का आखिरी दिन है, सिर्फ एक वाक़या सुना देता हूँ। ये 11 सितंबर 1965 का दिन था। पाकिस्तानी फ़ौज बहादुरी से लड़ रही थी। हमारे जवानों ने चोइंडा में दुश्मन के टैंकों का कब्रिस्तान बना दिया था। ज़िला सियालकोट ही में चोइंडा से थोड़ा दूर फलवार के मुहाज पर पाक फ़ौज के टैंक आगे बढ़ते जा रहे थे कि दुश्मन की तोप का एक गोला इस टैंक को आ लगा, जिस पर मेजर ज़ियाउद्दीन अब्बासी थे। वो शहीद हो गए। जंग के खात्मे पर 17 जुर्रत वसूल करते हुए मेजर अब्बासी शहीद के वालिद से सदर अयूब खान ने उनकी ख्वाहिश पूछी। उन्होंने उम्रा करने की आरज़ू ज़ाहिर की। मेजर अब्बासी के वालिद को कुछ दिनों में उम्रे पर रवाना कर दिया गया। फिर एक रोज़ मदीना की फ़ज़ाओं में ये मंजर देखा। मस्जिद नबवी के सहन में बहुत से लोग बैठे थे। उनमें बैठा हुआ वो एक बुज़ुर्ग आंखों में आंसू लिए गुंबद खज़रा को देखता जा रहा था। उसका चेहरा आंसुओं से तर था कि ऐसे में रोज़ा रसूल का ख़ात्मे ख़ास आया। लोगों से कहने लगा, तुम में से कोई पाकिस्तान से तल्लुक़ रखता है? आंसुओं से तर चेहरे वाले ने कहा, मैं पाकिस्तान से हूँ। उसने फिर पूछा, आप वाकई पाकिस्तान से हैं? बुजुर्ग शख्स बोला, जी हाँ। इस पर रोज़ा रसूल के खादमे ख़ास ने पूछा कि क्या आपने मेजर ज़ियाउद्दीन अब्बासी शहीद का नाम सुना है? बुजुर्ग शख्स ने कहा कि मैं मेजर ज़ियाउद्दीन अब्बासी का वालिद हूँ। मुझसे ज़्यादा इसका नाम किसने सुना होगा? ये सुनते ही खादमे ख़ास खुशी और मुसरत से आगे बढ़कर मेजर अब्बासी के वालिद के गले लग गया। उसने ना सिर्फ गले लगाया बल्कि बोसे लिए, हाथों को चूमा और फिर कहा, आप यहीं रुकें, मैं कुछ देर बाद आता हूँ। थोड़ी देर बाद खादमे ख़ास की दोबारा आमद हुई। वो मेजर अब्बासी शहीद के वालिद को अपने घर ले गए, जहाँ इज़्ज़त व एहतराम के साथ अपने अहल व याल के साथ खाना खिलाया। घर के तमाम अफराद बहुत इज़्ज़त से पेश आए। मेजर अब्बासी शहीद के वालिद हैरान थे, या इलाही, ये माजरा क्या है? मैं तो इन्हें जानता तक नहीं। मैं तो ज़िंदगी में पहली बार सऊदी अरब आया हूँ। इसी शशोपंज में खादमे ख़ास रोज़ा रसूल ने एक बार फिर से मेजर अब्बासी के वालिद के हाथों को
बोसे देना शुरू किए और साथ ही हैरानी दूर करते हुए बोले, जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान की जंग हो रही थी तो 11 सितंबर की रात मैंने ख्वाब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि वो अपने जलील कदर सहाबा कराम के साथ बैठे हुए हैं। कुछ लम्हों बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने हाथों में एक लाशा उठाए तशरीफ़ लाते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पूछने पर बताया कि हमारे बनाए हुए ख़ास वतन के लिए शहीद हुआ है। फिर आपने सहाबा से फरमाया कि शहीद अब्बासी इसी तरह बहादुरी के साथ कुफ़ार के ख़िलाफ़ जंग लड़े हैं जैसे आप मेरे साथ ग़ज़वात में कुफ़ार के ख़िलाफ़ लड़ते रहे हैं। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समेत सब ने अब्बासी शहीद की नमाज जनाजा अदा की और हुक्म दिया कि इन्हें जन्नतुल बकी में दफन कर दिया जाए। रात फिर मुझे ख्वाब आया कि मैं आपकी आमद का पूछूं। आप इतने अजीम आदमी के वालिद हैं, आपके हाथ ना चूमूं तो क्या करूं? तो साहिबो, आपको शायद याद ना होगा कि 11 सितंबर ही को रेडियो पाकिस्तान पर ये तराना चल रहा था, चले जो होगे शहादत का जाम पी कर तुम, रसूल पाक ने बाहों में ले लिया होगा। सुभान अल्लाह। अली तुम्हारी शजाअत पे झूमते होंगे, हुसैन पाक ने इरशाद ये किया होगा, तुम्हें खुदा की रज़ाएं सलाम कहती हैं, ए राह हक़ के शहीदो। तो मुअज़्ज़ज़ सामीन नाज़रीन, ये था हमारा आज का ईमान फ़रोज़ वाक़या। उम्मीद है आपको हमारी ये काविश पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और बेल आइकॉन पर क्लिक भी कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक आसानी के साथ पहुंच सके। अब मुझे इजाज़त दीजिए। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।